दुनिया मेरे आगे में एक मरतबा फिर आपका खैर मकदम। अफजल बलोच साहब कराची से हमें टेलीफोन लाइन पे ज्वाइन कर रहे हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सर, मैं अफजल बलोच कलरी लियारी से बात कर रहा हूँ। जी फरमाइए जी, क्या कहना चाहेंगे? सर, एमकेएम वाले आए दिन चिल्लाते रहते हैं कि हमारे लोग मारे जा रहे हैं। कराची में सिर्फ एमकेएम वाले नहीं रहते हैं, कराची में मुख्तलिफ कौमें रहती हैं। अब इन 4 दिनों में 25 से ऊपर बलोच मारे जा चुके हैं। आए दिन ये कहते हैं कि अमन कमेटी वाले हमें मार रहे हैं। कोई भी मार रहे हैं, उससे हमें कोई सरोकार नहीं। हम आम शहरी हैं। हमारे 2 मेहमान ग्वादर से आए हुए थे, उनको टारगेट किया गया माजरों के इलाके से। उनको किसने मारा? नहीं मेरे भाई, लेकिन उन्होंने फैसल सब्जवारी साहब अभी जो हमारे साथ थे वो हरगिज ये नहीं कह रहे थे कि सिर्फ एमक्यूएम के लोग मर रहे हैं। वो तो कह रहे थे कि कराची शहर के लोग, शहर के और लियारी में ज्यादा हैं। और जाहिर है कि लियारी में तो यानी बलोच ज्यादा हैं और फिर जो है यानी पश्तून हैं, फिर हमारे मियाँ वाली के लोग हैं। यानी शेर शाह का इलाका ये जो हुआ, वहाँ तो ज्यादा मियाँ वाली के न्याजी बरादरान ये जो ट्रांसपोर्ट से या वान मलक हैं जो, तो वो तो ये कह रहे थे, वो तो बल्कि कह रहे हैं कि शेर शाह वाली वारदात जो है बकौल उनके के मुलजमीन की निशानदही हो गई है। वो तो मुतालबा कर रहे हैं उन्हें पकड़े, क्योंकि कल जो लोग कोई भी दहशतगर्द हो उसके पकड़े जाने से हमें कोई एतराज नहीं, लेकिन हमारे बेगुनाह लोग मेहमान जो बलूचिस्तान से आते हैं उनको सरेआम टुकड़े टुकड़े करके फेंक दिया जाता है। अगर आप लोग चाहते क्या हो? हम बलोच लोग हैं, अमन परस्त लोग हैं, कराची के मेन रिहायशी, जो कराची आज से 200 साल हाँ माई कुलाची का शहर है। बिल्कुल सही कह रहे हैं, माई कुलाची कराची ने बलोचों ने पूरी कराची को पनाह दी। ठीक, कराची को पनाह देने वाले बलोच हैं। आज बलोचों की गर्दनें कट रही हैं मुख्तलिफ जगह पे। नहीं लेकिन उसमें कोई और भी तो हो सकता है। अच्छा बहरहाल जो भी हो रहा है हमें तो ये चाहिए। इल्जाम ले रहे हो कि लियारी में ऑपरेशन समझ जाओ करो। ठीक, हाँ ये आपका पॉइंट बड़ा वैलिड है कि नहीं ये आप बिल्कुल सही फरमा रहे हैं। ये देखिए ये वैलिड बात है कि सिर्फ लियारी को क्यों ये कहा जा रहा है कि जैसे वहां ऑपरेशन हो जाए तो और बाकी जगह पे चले। तो एमकेएम की बात तो आपने जी हमारे साथ खटक साहब हैं, खटक साहब हैं, बल्कि अवामी नेशनल पार्टी। अस्सलाम वालेकुम अमीन खटक साहब। वालेकुम सलाम नुसरत भाई, क्या हाल है? बस जी अल्लाह का शुक्र है। अच्छा देखिए जानबूझकर ये प्रोग्रामों में हमारे होता है कि एक साथ होके तो तकरार और बहस हो जाती है। हम उसको अवॉइड करना चाहते थे। हम समझना चाहते हैं इस्लामाबाद बैठे हुए हमारे बाकी नाजरीन जो कराची के नहीं हैं उन्हें समझाइए। देखिए अभी फैसल सब्जवारी साहब की बातों से ये आ रहा है कि वो किसी एक लसानी ग्रोह को, किसी एक सियासी जमात को एज सच निशाना या तनकीद का नहीं बना रहे हैं। वो ये कह रहे हैं कि क्रिमिनल एलिमेंट्स हैं जो मुख्तलिफ जमातों में घुसे हैं। मतलब उन्होंने कहा कि हमने अपने 6000 वर्कर निकाले हैं। तो अवामी नेशनल पार्टी जो बाचा खान की पार्टी, जो अदम तशद्दुद की पार्टी, आज क्यों उसकी आइडेंटिफिकेशन या शनाख्त ये बन रही है कि जैसे वो इंतहा पसंदों के साथ है, कब्जा माफिया के साथ है? लेकिन नुसरत भाई बात यह है कि कुछ एक ज़माने में जो लोग कीमती अल्फाज का इस्तेमाल जो है वो बड़ा तरीके से करते थे और उन कीमती अल्फाज की अहमियत भी हुआ करती थी। आजकल कीमती अल्फाज का इतना बेदरेक बेजाय इस्तेमाल किया जा रहा है कि वो अब अच्छे अल्फाज भी अहमियत खो बैठे हैं। हम समझते हैं कि 85 से ये किस्सा शुरू है। सही, 85 से अगर आप देखें तो कराची में वहीं से वायलेंस शुरू हुई जब लकड़ी के टालों में लोगों को जिंदा जलाया गया। वो सब कुछ पूरे शहर में जहाँ जहाँ पुश्तून आबादी थी वहाँ पे तशद्दुद किया गया उनके ऊपर, खास तौर से महमूद बिरादरी पे। खटक साहब उस सब के बावजूद फिर ये हुआ कि आपके अपने नहीं, फिर मैं इधर आ रहा हूँ, उस तरफ उसी तरफ आ रहा हूँ। खान अब्दुल अली खान साहब, खान अब्दुल अली खान साहब आए। हाँ, मैं उनके साथ था। मैं उस वक्त कराची का सदर था। हाँ, हाकिम अली जरदारी साहब हमारे सूबाई सदर थे। ठीक, तो उस वक्त हमने फिर एक कोशिश की और हमने अमन कायम किया। लेकिन एक बात है नुसरत भाई, उस वक्त जो असलहा था कराची में वो लोकल मेड था और जनरल ज़िया-उल-हक ने जो तंजीमें खड़ी की आज उसका शाखसाना है वो पूरे मुल्क में है, लेकिन उसका ज़्यादातर जो इस्तेमाल हो रहा है उसको जो मुसीबत आई हुई है वो कराची पे आई हुई है। वो मुख्तलिफ दुकानों पे चंदा बक्सेस रखे गए तो सेक्टेरियन वाले शुरू हो गया। जब मुख्तलिफ जमहूरी कुव्वतों को कमज़ोर करने की कोशिश की गई तो गैर जमहूरी कुव्वतों ने उस स्पेस को भरा, उस स्पेस को फिलअप किया जो जमहूरी कुव्वतों को पीछे हटाने में जनरल ज़िया-उल-हक ने काम किया। क्योंकि कराची जो था
یہ جمہوری تحریکوں کا ہراول دستہ کردار. لیکن ابھی پھر اس کے بعد خٹک صاحب چلے یہ ساری ماضی کی باتیں ہیں، یہ باتیں آپ متعدد بار کہہ چکے ہیں، ہم بھی 1000 مرتبہ یہاں پہ کہہ چکے ہیں، لیکن خٹک صاحب آخر کیا وجہ ہے کہ فیصل سبزواری سے بات کریں وہ کہتے ہیں کہ جمہوریت کو پٹری سے ہٹانے کے لیے یہ کراچی میں تشدد کیا جا رہا ہے اور لینڈ مافیا اس میں ہے، اور اشاروں کنایوں میں وہ اس طرح نام لیتے ہیں، آپ ان کے اوپر الزام دیتے ہیں، لیکن اس کے باوجود کیا کراچی میں امن کوئی بیٹھ کے کسی طریقے سے نہیں ہو سکتا یا سب کے خلاف آپریشن کیا جائے، سب گند نکالا جائے کراچی کے شہری امن کا اور سکون کا؟ آپ میری بات کی طرف آ رہے ہیں، میں یہی بات کہنے والا ہوں، لیکن میں پہلے اس کی تمہید باندھ رہا تھا. ٹھیک، میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ کراچی میں جو اتنا اسلحہ ہے، اور پھر نصرت بھائی بات یہ ہے کہ کراچی میں پہلے اسلحہ لوکل تھا، اب تو ویسٹرن کنٹریز سے 28 کنٹینر، میں نے یہ بات آپ سے نہیں کہہ رہا ہوں، یہ جب وزیر اعظم صاحب آئے تھے، ہائی پروفائل میٹنگ تھی، میں نے کہی تھی یہ بات وہاں پہ، میں نے کہا تھا کہ 28 کنٹینر پکڑے گئے، تقسیم ہو گئے، 1 کنٹینر پکڑا گیا. وہ اس اسلحے میں M16, .222, .223 ڈریگنوف اور اسرائیل کا بنا اوزی، یہ سارے ہتھیار آپ کو کراچی میں ملیں گے، اور یہ ہے 18 سال سے 22 سال کے نوجوانوں کے ہاتھ میں. تو جب تک کراچی کو آپ ڈی ویپنائز نہیں کرو گے، دیکھیے کراچی کو آپ اسلحے سے پاک نہیں کرو. صاحب آپ میری عرض سنیے، آپ ایک بہت ہی تجربہ کار سیاسی کارکن ہیں امین خٹک صاحب. ڈی ویپنائزیشن جو ہے 1857 کے جنگ آزادی کے بعد جس کو انگریز کہتا تھا، ایک مرتبہ صرف ہوئی ہے، اس کے بعد اب آپ واقعی سمجھتے ہیں کہ یہ ممکن ہے کہ کراچی جیسے شہر میں ڈی ویپنائزیشن پورے پاکستان کی فوج لگ جائے؟ اچھا، اس میں خٹک صاحب آپ بالکل سوال نصرت صاحب نے کر دیا، جواب آپ سے بریک کے بعد لیں گے. ایک کراچی سے کالر ہمیں جوائن کر رہے ہیں، ان کا سوال بھی اب لیتے ہیں، شاید اس کا جواب بھی آپ اکٹھے طریقے سے دے سکیں. جی السلام علیکم. السلام جی کون سا بات کر رہے ہیں؟ میں حسین لیاری سے بات کر رہا ہوں. میرے 2 کویشچنز ہیں. جی حسین صاحب. پہلی بات تو یہ کہ ایم کیو ایم، واقعی ایم کیو ایم کا کام بڑا اچھا رہا کراچی میں، انہوں نے بہت اچھا کام کیا، لیکن کویشچن یہ ہے جب بھی ٹارگٹ کلنگ ہوتی ہے تو ایم کیو ایم ہی کیوں؟ یہ ان کے لیے لمحے فکریہ ہونا چاہیے، پہلی بات. اور دوسرا کویشچن یہ، اگر ٹارگٹ کلنگ پورے کراچی میں ہو رہی ہے تو اس میں ناظم آباد ہے، کورنگی ہے، لیاری ہے، تمام علاقے، تو سرچ آپریشن یہ سب لیاری میں ہی کیوں؟ کویشچن یہ ہے کہ اگر تمام جگہ ہے تو آپریشن تمام جگہ ہونی چاہیے. ہم لوگ یہاں سہمے بیٹھے ہیں، ہماری عورتیں سہمی بیٹھی ہوئی ہیں، یہاں سے رینجرز کی گاڑیاں، یہ سب کچھ ہم پر ہی کیوں؟ ہمارے لوگ بھی تو مر رہے ہیں. لیکن بس حسین صاحب، اگر کراچی لیاری سے یہ کام شروع کر دیا جائے جہاں پر گینگ وار بھی اپنے عروج پہ ہے، اس کے بعد اس کو پورے کراچی میں ایک ماڈل بنا کے پورے کراچی میں اگر کر دیا جائے، مان لی آپ اس کی ذمہ داری لیں گے؟ نہ میں تو نہیں ذمہ داری لے سکتا بھائی، میری کیا جان ہے، میری کیا جان ہے وہاں پر ذمہ داری ایم کیو ایم لے، ذوالفقار مرزا لے. جب آپ ذمہ داری نہیں لے سکتے تو ہم کیسے یقین کریں؟ آپ وہاں سے شروع کریں، یہاں سے آپ ایک کام کریں، تمام جگہ سے شروع کر لیں. چلیں بالکل ٹھیک بات ہے. امین خٹک صاحب نے سوال سن لیا ہوگا ان کا اور ہمارا بھی، اور نصرت صاحب نے جو سوال کیا تھا یہ جواب لیں گے ایک وقفے کے بعد.